क्यों परेशान हो जाए, मायूस हो जाए, उम्मीदें रहें, ताजा दम रहें, उठ बांध कमर क्यों डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। अपनी जिंदगी में अज़्म मुसम्मम। हमारे यहाँ लोग कहते हैं जी मैं गरीब हूँ, मैं कमजोर हूँ, कैसे बात बनेगी, मैं पिंड दा रवन आला। आप दुनिया में बड़े बड़े लोगों को खंगाल के टटोल के देखें, इन्होंने बड़े बड़े काम किए, किसी गरीब घराने से थे। किसी छोटे, इकबाल के बेटे ने खत लिखा है ना, उसने कहा अब्बा जी आप लंदन में हैं, पैसों की जरूरत पड़ गई, कर्जा ले लूं। तो डॉक्टर इकबाल क्या कहने लगे तू दियारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर। तू कहता है कि मैं सहारा ढूंढ के आगे जाऊं, अपनी उम्मीद मजबूत कर, दियारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर। और मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, खुदी ना बेच गरीबी में नाम पैदा कर, इस गरीबी में नाम पैदा कर। मायूस ना हो, कमजोर ना हो, मुस्बत रवैया रखें, आगे बढ़ें, अच्छी सोचों के साथ सुबह करें, उठें कि इंशाअल्लाह ताला उजाला अच्छा होगा, हालात बेहतर होंगे। दूसरी बात जो हमने सीरत से सीखनी है वो है अज़्म मुसम्मम, इरादों की पुख्तगी। हमारे यहाँ ना हमारे बच्चे सवेरे कोई प्रोग्राम बनाते हैं, दोपहर को कोई और शाम को कोई नजरिया ही नहीं, कोई सोच ही नहीं। यानी एक बंदे ने MSc कर ली है, M.Com कर लिया है, M.Med हो गया, उससे पूछते हैं प्रोग्राम क्या है, कहता है बाप समझ नहीं आ रही। भाई जब आपको 40 साल तक 30 साल तक समझ ही नहीं आ रही तो आप जाएंगे किधर। अज़्म मुसम्मम, कुछ इरादा, कुछ प्रोग्राम, उस पर कोशिश। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने ना अज़्म मुसम्मम से, आप गौर फरमाएं, दुनिया में सबसे कमजोर बंदा कौन होता है? वो बंदा कमजोर होता है जो बेयकीन सा होता है। हमारे यहाँ लोग शागिर्द होके भी शागिर्द नहीं होते, मुरीद होके भी मुरीद हो, नाराज हो गया, किसी जमात में हो के भी जमात में, खानदान में हो के भी खानदान में। मैं अक्सर अपने दोस्तों से कहा करता हूँ कि ये कुछ चाहते हमारे रब की हैं, हमारी नहीं। अल्लाह ने जिस खानदान में मुझे चाहा पैदा किया, तो जो दादा अल्लाह ने मेरे लिए पसंद किया मुझे भी पसंद होना चाहिए था। जो चचा, जो मामू अल्लाह ने मेरे लिए पसंद किया है वो मुझे भी पसंद। ये खुश रहने का तरीका है। दुनिया में सिर्फ खुश वो होता है जो रब की रजा पे राजी रहता है, और जो कच्ची पक्की बातें करता है कमजोर हो जाता है। अज़्म मुसम्मम, इरादों की पुख्तगी। को जरूरी है कि आपके साथ सारा जमाना चले, को जरूरी है कि फौरी तौर पर सारे हालात ठीक हो जाएं, को जरूरी है कि हर बंदा आपसे इत्तेफाक करे। आपका कोई अज़्म हो, घोड़ा जब दौड़ता है ना, घोड़ा जब दौड़ता है ना तो कई दफा ना कांटेदार झाड़ियां उसके पैरों को लग जाती हैं, लेकिन अगर दौड़ता रहता है ना, तवज्जो है आप दोस्तों की, ये चुप कराने वाले जरा चुप कर जाए, मेहरबानी करें। ये जो कह रहे हैं आगे जाएं पीछे जाएं, जो इंशाल्लाह आएगा ना उसे जगह भी मिल जाएगी, आप खामोशी से रहें। अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे। ज़्यादा बातें हो गई हैं, थोड़ी रह गई हैं बस, आप तवज्जो फरमाएं। अज़्म मुसम्मम, आपके इरादे की पुख्तगी। देखो नबी करीम अलैहिस्सलाम पर वो भी अल्लाह ताला ने एजाज़ात दिए कि इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फतह, लेकिन इस्लाम पर एक दौर वो भी आया कि जब हिजरत करनी पड़े। एक गांव पर भी मुसलमानों की हुकूमत नहीं। करीम महबूब का दिल चाहा, तबीयत चाहिए कि हिजरत का हुक्म हो गया है तो मैं ज़रा बैतुल्लाह शरीफ के अंदर से ज़ियारत कर। उस्मान बिन तला के पास चाबी होती थी। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया ज़रा दरवाज़ा खोल दो, मैं काबे के अंदर से ज़ियारत कर। जिस वक़्त हालात किसी बंदे के हैं तो फिर उसकी गुफ्तगू भी कुछ और ही होती है। उसने पता क्या कहा, माज़अल्लाह, कहने लगा नहीं देता मैं आपको चाबी। हुज़ूर उसकी बात सुन के मुस्कुराए। हर बंदा इस काबिल नहीं होता कि उसके साथ बहस की जाए।
وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. مسکرائے کریم. اور حضور نے پتہ مسکرا کے کیا فرمایا؟ فرمایا عثمان آج تو تم مجھے چابی نہیں نہ دے رہے. یہ ذرا جوانوں عزم مصمم دیکھنا، جینے کا طریقہ سیکھیں. ایک گاؤں پر بھی حکومت نہیں اور حضور مکہ مکرمہ سے نکل رہے ہیں اور 2 لوگ ساتھ ہیں صرف. لیکن کریم فرمانے لگے آج تو تم مجھے چابی دینے سے انکار کر رہے ہو. اور یہ بات مسکرا کے کی، اس طرح نہیں جذبات میں نہیں. ہمارے ہاں لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں تو ان کا وجود کانپ رہا ہوتا ہے. ایسے جذبات میں ہوتے ہیں کہ وہ کئی دفعہ کہنا کچھ چاہتے ہیں، نکل ان سے کچھ اور جاتا ہے. بڑے تحمل میں، بردباری میں، یہ عزم مصمم ہے. کریم فرمانے لگے آج تم مجھے چابی نہیں نہ دے رہے، ایک وقت آئے گا چابی میں تم سے لے لوں گا، وہ جسے میرا دل کرے گا نا اسے دوں گا. اب دیکھیں ان کے لیے وقتی طور پر یہ بات سمجھنا بڑا مشکل تھا، اگرچہ وہ حضور کو صادق اور امین جانتے لیکن مشکل تھا. کیوں؟ کہ ان کا تو خیال تھا کہ ابھی ایک گاؤں پر بھی حکومت نہیں اور ظاہری حالات یہ ہیں کہ مکہ مکرمہ سے نکلنا پڑ رہا ہے. حضور نے فرمایا میں چابی لوں گا. حالات بدل گئے، وقت تبدیل ہو گیا. ٹھیک 10 سال کے بعد جب محبوب نے اعلان کیا نا مکہ آنے کا تو 10,000 کا لشکر، اور لشکر ان لوگوں کا کہ جن میں سے ہر بندہ کہتا ہے کہ پہلے جان میں نے دینی ہے، پہلے آگے میں نے بڑھنا ہے. اس لشکر جرار کے ساتھ حضور شان و شوکت کے ساتھ مکہ میں داخل ہوئے. عثمان ابن طلحہ کہتے ہیں جب حکم ملا تھا نا، پیغام ملا تھا کہ حضور آ رہے ہیں، تو میرے کانوں میں وہ بات گونجنے لگی تھی کہ کریم نے فرمایا تھا کہ چابی میں لے لوں گا، میں چابی میں لے لوں گا. وہ بات گونج رہی تھی. فرماتے ہیں آ گئے محبوب، طواف کیا حضور نے، وقت آ گیا. فرمایا بلاؤ نا عثمان. عثمان کہتے ہیں میں نیرا چابی دینے نہیں آیا تھا، میں سزا کے لیے بھی تیار ہو گیا تھا. میں نے بات بڑی تگڑی کی تھی کہ نہیں دیتا آپ کو. ہانپتا کانپتا لرزتا چابی لے کے حاضر بارگاہ ہوا. حضور یہ چابی ہے. محبوب نے دروازہ کھلا بیت اللہ شریف کا، کعبے کے بت حضور نے نکلوائے صحابہ سے. وہ کسی نے کہا تھا کہ کعبہ دیکھا تو تیری بت شکنی یاد آئی، اور جب خلد دیکھی تو تیرا صحن حرم یاد آیا. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہ بت سارے نکالے. عثمان کہتے ہیں میں کونے میں بیٹھا ہوں. جب فارغ ہو گئے نا محبوب سارے بتوں کو نکال کر کے، تو پھر حضور نے آواز دی. فرمایا بلاؤ نا عثمان بن طلحہ. عثمان بن طلحہ کہتے ہیں میں ہانپتا کانپتا آیا، چونکہ میں تو ذہنی طور پر سزا کے لیے بھی تیار تھا، میرا جرم ہی ایسا تھا. لیکن جب میں حضور کی بارگاہ میں آیا تو وہ جو مسکراہٹ اس دن تھی وہی مسکراہٹ آج بھی تھی. وہ جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے، اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام.